बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। एक बहुत बड़े आलिम और शेखुल हदीस और हाफिजुल हदीस जिनको कहा जाता है, हज़रत मौलाना हाफिज मोहम्मद अब्दुल्ला दरखास्ती रहमतुल्लाहि तआला अलैह अल्लाह के वली भी थे और अल्लाह के महबूब बंदों में से भी थे। वो एक वजीफ़ा बताया करते थे और वो वजीफ़ा दर हकीकत एक मसनून दुआ का ही वजीफ़ा है। वो फरमाया करते थे कि इस दुआ को, इस अमल को आप 40 दिन एहतिमाम के साथ कर लो। एहतिमाम के साथ 40 दिन आप कर लो। आपके पास रिज़्क नहीं है तो रिज़्क मिलेगा। आपके पास ज़ाती मकान नहीं है, ज़ाती मकान मिलेगा। आपके पास मकान छोटा है अपनी आपकी ज़रूरत के हिसाब से, आपको बड़ा मकान मिलेगा और आप 40 दिन में हज उम्रा के लिए भी वहाँ पर पहुँच जाएंगे। और वो तो यहाँ तक फरमाया करते थे कि अगर आपके साथ ऐसा ना हो, आपने यकीन कामिल अल्लाह पर तवक्कुल और एहतमाम के साथ आपने ये अमल कर लिया और आपको ये सारी चीज़ें ना मिली, तो वो फरमाया करते थे हज़रत कि फिर कह देना कि दरखास्ती तुम झूठे हो, तुम झूठे हो, ये जो बात तुम कर रहे हो ये बात झूठ है। यानी इतना बड़ा वो दावा फरमाया करते थे और ये दावा दर हकीकत उनका एक मसनून दुआ की बदौलत था। यकीनन जब तक हमारा ईमान, यकीन, तवक्कुल कामिल नहीं होता, बहुत सारे वज़ाइफ हमारी ज़िंदगी में आते हैं और हम उनको करते हैं और हम उनको पढ़ते हैं, लेकिन हमें कुछ हासिल नहीं होता। ये भी एक हकीकत है। हासिल क्यों नहीं होता वो भी मैं आपको बताता हूँ। वो इसलिए नहीं होता कि हमारा यकीन ही कामिल नहीं होता। मौलाना यूनुस पालनपुरी हाफिज़हुल्लाह व तआला इंडिया के बहुत बड़े एक आलिम बुजुर्ग हैं। उनके बहुत सारे वज़ाइफ हैं वो जो बताया करते हैं। उनके एक बयान के नीचे मैंने किसी का कमेंट पढ़ा था और उसने ये लिखा था, इन वज़ाइफ से कुछ नहीं होता, आप मेहनत करो, मेहनत से ही सब कुछ होता है। तो मेरे भाई, सिर्फ मेहनत से भी कुछ नहीं होता। जब तक अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की मदद शामिल हाल ना हो जाए, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से रहमत शामिल हाल ना हो जाए, बरकत ना आ जाए, तब तक मेहनत से भी कुछ नहीं होता। कितने लोग हैं जिनको मैं जानता हूं, आप जानते होंगे, कि जिनकी ज़िंदगी सख्त तरीन मशक्क़त की ज़िंदगी होती है। वो बेचारे जो ही जवानी में कदम रखते हैं तब से लेकर बुढ़ापे तक और बिस्तर मरग तक वो इतनी मेहनत, इतनी मशक्क़त करते हैं कि उनकी ज़िंदगी पूरी की पूरी मेहनत और मशक्क़त में गुजर जाती है। लेकिन उनकी ज़िंदगी को अगर आप देखेंगे तो सिर्फ़ और सिर्फ 2 टाइम की रोटी ही उनको नसीब हो सकी, उससे ज़्यादा वो बेचारे कुछ ना हासिल कर सके। पूरी ज़िंदगी मशक्क़त के बावजूद भी बहुत सारे लोग अपना मकान तक ना बना सके, पूरी ज़िंदगी किराए के मकानों में धक्के खाते रहे। तो अगर तो मेहनत से ही सारा कुछ होना हो तो फिर कुछ नहीं होता। कितने लोग ऐसे हैं कि जिनकी ज़िंदगी में कोई तब्दीली नहीं आती। अल्लाह की मदद जब शामिल हाल होती है तो फिर हमारी मेहनत कामयाब हो जाती है, हमें मेहनत से बढ़कर मिलता है। इसलिए मेहनत भी करनी है, काम भी करना है, अपने मामलात को भी करना है और उसके साथ साथ वज़ाइफ के ज़रिए, मसनून दुआओं के ज़रिए, कुरानी अज़कार के ज़रिए हमने अल्लाह की रहमत को अपनी तरफ मतवज्जे भी करना है। जब अल्लाह की रहमत मतवज्जे हो जाती है तो फिर काम बन जाते हैं। कितने ऐसे लोग हैं कि जिन्होंने कभी कुछ नहीं किया और उनकी ज़िंदगी बड़ी आराम से गुजर रही होती है। क्या बनी इसराइल का आपने नहीं सुना कि अल्लाह ने कितने साल उनको बग़ैर किसी काम काज के उनको पाला, उनको रिज़्क अता किया, मन्नो सलवा अता किया। तो अल्लाह तो अता कर सकता है, वो बग़ैर मेहनत के भी दे सकता है, मेहनत के साथ भी दे सकता है। और अगर उसके यहाँ मंजूरी ना हो तो इंसान पूरी ज़िंदगी मशक्क़त में गुजार दे, उसको हासिल कुछ भी नहीं होता और ज़िंदगी मशक्क़त वाली ही रह जाती है। इसलिए इन दोनों चीज़ों को आपने इकट्ठा करना है, मेहनत भी करनी है और साथ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से अज़कार के ज़रिया, दुआओं के ज़रिया, वज़ाइफ के ज़रिया अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की मदद को, रहमत को शामिल हाल भी करना है, अपने साथ भी जोड़ना है। तो हज़रत दरखास्ती रहमतुल्लाह अलैह ये जो अमल बताया करते थे, कहते थे कि आपने इसको करना है और एहतमाम के साथ करना है। ये नहीं
کہ ایک بار کیا پھر چھوڑ دیا، پھر کر لیا پھر چھوڑ دیا، نہیں، آپ نے اہتمام کے ساتھ کرنا ہے۔ اب وہ عمل کون سا ہے؟ مختصر سی دعا ہے، مسنون دعا ہے، وہ دعا ہے وضو کے درمیان کی دعا۔ اب آپ کہیں گے کہ یہ دعا کون سی، یہ کون سا وظیفہ ہو گیا؟ آپ اس دعا کو پڑھیے تو صحیح، اس کے جو معنی ہیں، ترجمہ ہے، اس کو سمجھیے تو صحیح، آپ کو خود ہی پتا چل جائے گا کہ یہ بہت بڑی دعا ہے۔ اور اس میں ایک چیز کا خیال ضرور رکھیے، اگر آپ گھر میں وضو کرنے کے عادی ہیں، مرد حضرات، خواتین نے تو ویسے بھی گھر میں ہی کرنا ہے، اور آپ واش روم کے بیسن میں وضو کرتے ہیں، تو پھر واش روم کے اندر آپ کوئی بھی دعا نہیں پڑھیں گے۔ مسنون ہے، غیر مسنون ہے، جو بھی دعائیں ہیں وہ ہم واش روم کے اندر نہیں پڑھ سکتے، ہم واش روم سے باہر پڑھیں گے۔ یہاں تک کہ بیت الخلاء میں جانے کی جو دعا ہوتی ہے وہ بھی واش روم کے اندر جا کر نہیں، بلکہ واش روم سے باہر پڑھیے، پھر واش روم کے اندر جائیے۔ اور اسی طرح اگر واش روم کے بیسن میں آپ وضو کرتے ہیں تو وہاں پر بھی دعا آپ نے نہیں پڑھنی، دعا آپ نے باہر آ کر پڑھنی ہے۔ اگر تو آپ مسجد کے وضو خانہ میں وضو کر رہے ہیں یا پھر باہر صحن میں علیحدہ جگہ کے اوپر، واش روم میں نہیں، باہر آپ وضو کر رہے ہیں، تو پھر آپ اس دعا کو وضو کے درمیان میں پڑھتے رہیے جب تک آپ وضو کر رہے ہیں۔ اور اس دعا کو اہتمام کے ساتھ پڑھنا ہے، صحیح تلفظ کے ساتھ پڑھنا ہے۔ وہ دعا آپ سن لیجئے اور اس کا ترجمہ بھی جان لیجئے، پھر آپ کو پتا چلے گا یہ دعا کتنی بڑی ہے۔ اور اگر اہتمام سے پڑھیں گے تو پھر دیکھیے گا اللہ رب العزت عطا فرمائیں گے، رزق اتنا وسیع ہو جائے گا کہ خالق کائنات کے خزانوں سے سب کچھ مل جائے گا، اور گھر بھی بڑا ہو جائے گا، کرائے کا ہے ذاتی مل جائے گا، چھوٹا ہے بڑا ہو جائے گا، اور اللہ رب العزت اس دعا کی برکت سے گناہوں کو بھی معاف فرما دیں گے۔ وہ دعا کون سی ہے؟ اللہم اغفر لی ذنبی ووسع لی فی داری وبارک لی فی رزقی۔ اے اللہ، میرے گناہوں کو معاف فرما، میری مغفرت فرما، میرے لیے میرے گھر میں وسعت عطا فرما، اور میرے لیے میرے رزق میں برکت عطا فرما۔ اب آپ دیکھیے، گناہوں سے معافی سب سے پہلے، جب گناہ ہی معاف ہو جائے، گناہوں کی نحوست ختم ہو جائے، تو پھر برکتیں بھی آ جاتی ہیں، رحمتیں بھی آ جاتی ہیں، خالق کائنات کی طرف سے عطائیں بھی ہو جاتی ہیں۔ آپ نے گناہوں سے بھی معافی مانگ لی ہے، اور آپ نے اس دعا کے ذریعہ اللہ رب العزت سے وسیع گھر کا سوال بھی کر لیا ہے۔ کرائے کا ہے ذاتی ملے گا، چھوٹا ہے بڑا گھر ملے گا، اور آپ نے اللہ رب العزت سے رزق میں برکت کا سوال بھی کر لیا ہے، وسعت کا سوال بھی کر لیا ہے، رحمت و برکت کا سوال بھی کر لیا ہے۔ اس دعا کو آج سے، ابھی سے ہی آپ نے پڑھنا شروع کر دینا ہے۔ یاد کر لیں، 5-6 دفعہ آپ پڑھیں گے آپ کو یاد ہو جائے گی۔ یہ مختلف الفاظ اس کے حدیث کے اندر ملتے ہیں، آپ یہ والے پڑھ لیں، یا جو کوئی دوسرے الفاظ بھی حدیث کے آپ کو یاد ہو تو آپ اس میں سے کوئی پڑھ لیں، لیکن ان الفاظ کو آپ پڑھ لیجئے، میں سکرین کے اوپر دے دیتا ہوں، ان کو آپ نے یاد کرنا ہے اور ان کو آپ نے پڑھنا ہے۔ انشاءاللہ تعالی اللہ فضل فرمائیں گے، اور خالق کائنات اپنے خزانوں سے عطا فرمائیں گے، کیونکہ وہی رب ہے جو دینے والا ہے، اور اسی کے خزانوں سے سب کچھ آتا ہے انشاءاللہ تعالی۔ اللہ رب العزت مجھے اور آپ کو دنیا و آخرت کی تمام تر بھلائیاں عطا فرمائے۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار، آمین یا رب العالمین، بجاہ النبی الکریم الامین۔